बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबी अजमईन अम्मा बाद। आओ अरबी सीखें और कुरान समझे आसान तरीके से, इस कोर्स में आप सबका इस्तकबाल है। आज हमारे पास एक सवाल है, क्या अरबी ज़बान आसान है? जिस ज़बान को हम सीखना चाहते हैं, इस सिलसिले में अल्हम्दुलिल्लाह हमारे 2 दिन गुजर चुके हैं। हमें हल्का सा कुछ तजुर्बा हो गया है। ये मुमकिन नहीं है कि 2 दिन में ही आप ये डिसाइड करें या फैसला करें कि इजी है या डिफ़िकल्ट है, लेकिन फिर भी कि आपको 2 दिन में इस ज़बान को सीखने में कैसा लगा, इसके लिए मैं चैट बॉक्स में आपका इंतज़ार करूँगा। अगर आपके लिए आसान है तो आप यस लिखेंगे और आपको डिफ़िकल्ट लगता है तो नो लिखेंगे। जल्दी कीजिए, मैं आपको एक 15 से 20 सेकंड का वक्त दे रहा हूँ। माशाल्लाह अब तक हमारे साथियों का रिस्पांस जो है यस में है, अल्हम्दुलिल्लाह। यहाँ पर एक बात हमें जो समझानी है वो ये है कि जब अरबी ताल्लुक हमारा ये नज़रिया कायम होता है तो एक दूसरे सवाल का जवाब भी यहाँ पर हमको मिलता है, क्या कुरान समझना आसान है? तो जब अरबी ज़बान समझना इंशाअल्लाह आसान है तो फिर कुरान मजीद को समझना भी इंशाअल्लाह आसान होगा। देखिए, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान मजीद में फरमाते हैं, वलक़द यस्सरनल कुरआन लिज़्ज़िक्र, हमने कुरान मजीद को नसीहत के लिए आसान किया है। कुरान मजीद में यकीनन बहुत ज़्यादा उलूम हैं, बड़ी बड़ी बातें भी हैं और बड़े रिसर्च का मौजू भी है कुरान मजीद, लेकिन कुरान मजीद हर एक तबके के लिए, हर एक आदमी के लिए, हर माइंड के लिए दावत देता है। इस एतबार से हर एक इंसान के लिए, हर मुसलमान के लिए ये नसीहत का सामान है जिसे हम बराह रास्त समझ सकते हैं। और इसके लिए ज़रूरी है कि मेरी नसीहत, मुझे नसीहत जो कुरान मजीद से मिल रही है वो मैं अरबी ज़बान ही में जब समझूंगा तब जाकर मेरी नमाज में तासीर होगी, मेरी तिलावत कुरान में तासीर होगी। इसलिए हमें कुरान मजीद को समझना चाहिए। अब हम थोड़ा सा देखते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से कुरान मजीद के समझने में क्या आसानी है। यहाँ देखिए, इन दोनों सवालात का जवाब हम इंशाअल्लाह ताला एक हिसाब से करते हैं। अब तो आपने यस कहा है सबने, इस एतबार से तो अल्हम्दुलिल्लाह आप लोग ज़हनी तौर पर तैयार हैं कुरान मजीद की अरबी को समझने के लिए, आम अरबी सीखने के लिए। लेकिन हम एक सवाल का जवाब कि अगर कोई कहे कि बड़ी मुश्किल है अरबी ज़बान, तो उसका जवाब पहले हम कुरान मजीद से लेते हैं, फिर इंशाअल्लाह हम लोग ज़बान के हवाले से बात करेंगे। कुरान मजीद हमारे पास मुख्तलिफ अंदाज से प्रिंट होते हैं, किसी में 600 सफ़ात होते हैं, किसी में 600 से ज़ायद होते हैं। तो हम एक कुरान मजीद जिसमें 600 सफ़ात होते हैं, जो 15 लाइन का होता है, 15 लकीरों वाला होता है, उसको लेते हैं। यानी पर पेज 15 लाइन से 15 सतरें हैं। 15 सतरी कुरान मजीद जो उमूमन हुफ़ाज़ किराम इस्तेमाल करते हैं, उसके ज़रिए से अगर हम हैं तो 600 सफ़ात है, हर पेज पर 15 लाइन से 15 सतरें हैं। और अगर हम हिसाब करें हर सतर के एतबार से कि हर सतर में कितने अल्फाज हैं, तो हर सतर में 9 अल्फाज हैं औसतन, कम ज्यादा भी हो जाते हैं, लेकिन एक दरमियानी तौर पर औसतन हम ये समझे कि 9 वर्ड्स पर लाइन है। तो फिर एक कैलकुलेशन करेंगे हम कि 15 इंटू 9, तो जवाब आएगा आपको 135। बट हम यहाँ पर राउंड फिगर कर लेते हैं कि पर पेज जो है वो 130 वर्ड्स है। 130 वर्ड्स अगर पर पेज है तो हमारे पास कुरान मजीद को पूरा समझने के लिए 600 सफ़ात पर कितने वर्ड्स होंगे? तो हमारे पास इंटू 600 करेंगे तो 78,000 वर्ड्स हमारे कैलकुलेशन से साबित होते हैं। अब जब ये 78,000 वर्ड्स हैं, अगर हम किसी से कहें कि आपको 78,000 वर्ड्स पढ़ना है, याद करना है, तो हर एक को बड़ा मुश्किल मालूम होगा, लेकिन ऐसी बात नहीं है। 78,000 वर्ड्स जो है कुरान मजीद में हमारे कैलकुलेशन से मिल गए
लेकिन ये टोटल 78,000 नहीं है, बल्कि ये जो यहाँ पर आपको दिख रहे हैं इतने सारे अल्फाज, ये अल्फाज ही कुरान मजीद में 35,000 टाइम्स आते हैं। कितने बार आते हैं? 35,000 मरतबा आते हैं। गोया कुरान मजीद के बहुत सारे अल्फाज ऐसे हैं जो रिपीटेड होते हैं। जैसे हम देखिए ये 9वीं लाइन हमारी, देखिए 9th लाइन, इसमें अल्लाह, रब, रसूल, किताब, हक, दुनिया, आखिरत, आखिरा, अर्ज, समा, अजाब, कौम, ये जो लफ्ज हैं ये कुरान मजीद में बार बार आए। तो बार बार आने वाले को अगर हम एक शुमार करें तो हमारा ये कैलकुलेशन बहुत कम हो जाएगा। 10th वाली इसमें हमारे पास वर्ब है। ये वर्ब अगर हम लोग सीख लेते हैं तो इस वर्ब के एतबार से इंशाअल्लाह ताला हमें बड़ा फायदा होगा, और उस फायदे के जरिए से हमारी इस कैलकुलेशन में बड़ा फर्क पड़ेगा। हमारे पास टोटल अल्फाज जो 78,000 है, ये बचकर ये 78,000 अल्फाज जो है ना, ये टोटल बच जाएंगे हमारे पास 4,800। जब हम अरबी सीखेंगे तो हमारा टारगेट कितना होगा? 4,800। मुझे बताइए कि अगर 4,800 वर्ड्स याद करने के बाद हम पूरा कुरान अगर हम समझ सकते हैं तो पर डे हमारे पास क्या टारगेट आएगा कि कितने अल्फाज हमें याद करेंगे तो हम एक साल में कुरान मजीद को समझ सकते हैं। जरा हिसाब कीजिए, जल्दी कीजिए, चैट बॉक्स में आंसर भेजिए आपका। 365 से डिवाइड कर दीजिए, माशाल्लाह आ गया। बस 13 अल्फाज का हमें टारगेट मिल रहा है कि हम पर डे कितने अल्फाज याद करें। 13 अल्फाज अगर हम याद करते हैं तो पूरा कुरान मजीद हमको समझ में आएगा। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। तो क्या ये हमारे लिए चैलेंज नहीं है कि कल क़यामत में अगर हम अल्लाह के सामने खड़े हो जाएं और अल्लाह ताला हमसे पूछें कि ए बंदे, तूने इतनी बड़ी बड़ी डिग्रियां हासिल की, तेरी ज़बान कोकनी थी, तेरी ज़बान उर्दू थी, तेरी ज़बान गुजराती थी, तेरी ज़बान जो भी थी, तूने इंग्लिश को माना और उसे पढ़ा, तो उसके कितने वर्ड्स तुझे याद हैं? अभी हमारी हालत ये है कि हम अंग्रेजी ज़बान से इतने ज़्यादा करीब हैं कि हम बोल नहीं सकते कि हमें कितने वर्ड्स याद हैं। अगर किसी को भी पूछा जाए आपको कितने वर्ड्स याद है, तो बोलेगा भाई बोल लेते हैं, सुन लेते हैं, समझ लेते हैं, पढ़ लेते हैं, किसने काउंट किया है? तो हमारे लिए एक सवाल बन जाता है। तो इसी तरह से जब हम अरबी में ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ाई करेंगे, पढ़ना शुरू कर देंगे, तो ये जो 4,500 हमारे लिए बहुत आसान हो जाएंगे, रेगुलर हो जाएंगे। और देखिए ये रिपीट होते हैं। आज हम बताएं आपको यहाँ पर चौथी लाकीर में देखिए आप, ये हाजा लफ्ज आपने पढ़ लिया है। अब ये मोस्ट रिपीटेड वर्ड है, बहुत ज्यादा रिपीट होने वाला वर्ड है, लेकिन आपने वहां पर पढ़ लिया। अब आप जहां कहीं भी हाजा देखेंगे इंशाअल्लाह ताला वो आपको याद आ जाएगा उसके मीनिंग, और उसके जरिए से आप सेंटेंस समझने की इंशाअल्लाह कोशिश करेंगे। तो आज हम आपको कुछ अल्फाज वो सिखाते हैं जो कुरान मजीद में ज़्यादा यूज़ होते हैं और बहुत आसान तरीके से। देखिए यहाँ ये वर्ड समझने से पहले ध्यान रखिए कि कुरान मजीद में या अरबी में जो पार्ट्स ऑफ स्पीच होते हैं, जैसे इंग्लिश में पार्ट्स ऑफ स्पीच जो है वो 8 है, लेकिन अरबी में सिर्फ 3 होते हैं। कितने होते हैं? 3। पहला होता है फेल, वर्ब, और दूसरा होता है इस, नाउन, और तीसरा है हर्फ। ये हर्फ जो है अंग्रेजी के एतबार से इसको वर्ड नहीं कह सकते, इसलिए कि हेल्पिंग वर्ड्स वगैरह जो आते हैं ये जो है तमाम के तमाम इसमें हर्फ में आ जाते हैं। इस एतबार से हमें वर्ब को जो सीखना है उसके लिए एक बेहतरीन तरीक़ेकार TPI का है जो अंडरस्टैंड कुरान वालों ने इजाद किया है। बेहतरीन तरीके पर इसके ज़रिए से इंशाअल्लाह ताला आपको वर्ब्स याद हो जाएंगे। तो आज हम इंशाअल्लाह ताला उसमें से एक चीज़ यहाँ पर हासिल करते हैं, सीखने की कोशिश करते हैं, ताकि हम रोज़ाना थोड़ा थोड़ा इंशाअल्लाह अपने कोर्स में वर्ब्स को सीखते रहेंगे। तो मेरे साथ ये 6 अल्फाज को आपको पढ़ना है, फिर इंशाअल्लाह मैं आगे समझाता हूँ। पढ़िए, हुआ, हुम, अंत, अंतुम,
انا نحن, ہوا ہم, انتم انا نحن. دیکھیے انہیں پڑھنے کا ایک خاص طریقہ کار یہ ہے کہ آپ جب ہوا بولیں گے تو اپنے دائیں ہاتھ کو دائیں طرف, جیسے آپ کو پکچر میں دکھ رہا ہے, اس طریقے سے کر کے پڑھیں گے تو پھر انشاءاللہ تعالی آپ کو بہت آسانی ہوگی. ہوا ایک انگلی نکال کر, ہم بولتے وقت 4 انگلی نکالیے اسی طرح سے. انت سامنے بولیے 1 انگلی, انتم 4 انگلیوں کے ساتھ, انا 1 انگلی کے ساتھ, نحن 4 انگلی کے ساتھ. بالکل شرمانا نہیں ہے, چونکہ ہم کو سیکھنا ہے, اس کے لیے پریکٹس کریں. میں دیکھ نہیں رہا ہوں, آپ اپنے آپ کو دیکھ رہے ہیں یا آپ کے گھر والوں کے ساتھ کر رہے ہیں. اس کے لیے آپ کو بالکل یعنی چست ہو کر اس کو کرنا ہے. چلیے میرے ساتھ اور ایکشن کرتے ہوئے, ہوا ہم, انت انتم انا نحن, ہوا ہم, انت انتم انا نحن. ایک بار, ہوا ہم, انت انتم انا نحن. چلیے اب کون موبائل میں دیکھ کر ہی ہمیں سنائے یا بغیر دیکھے سنائے؟ کون سنائے گا انشاءاللہ؟ جلدی کیجئے. ہاں عبداللہ صاحب انمیوٹ کیجئے. جی. ہوا ہم, انت انتم انا نحن. ٹھیک ہے. معافی کے ساتھ میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا, کیا آپ اپنا ہاتھ ہلا رہے ہیں؟ جی ہلا رہا ہوں ایکشن کے ساتھ. جی. ایک بشراپا آپ پڑھیے. جی. ہوا ہم, انتا انتم انا نحن. کیا آپ ایکشن کر رہے ہیں؟ ہاں ہاں. ماشاءاللہ. دیکھ کے پڑھیں یا بغیر دیکھے پڑھیں؟ کچھ دیکھ کے پڑھی, کچھ بنا دیکھے. چلیے ابھی بغیر دیکھیے, ایک بار پریکٹس کیجئے, کوشش کریں. ہوا ہم, ہاں انتا انتم انا نحن. ماشاءاللہ. دیکھیے ذہن ہمارا ہمیشہ ڈراتا ہے ہمیں اپنے آپ کو کہ نہیں ہوگا نہیں, تو اس سے پریکٹس کرنا ہے. ایک بار ہم غلط کریں گے لیکن انشاءاللہ بعد میں صحیح ہو جائے گا. ماشاءاللہ. ٹھیک ہے, بارک اللہ فیکم. دیکھیے ابھی جب ہم نے اس کی انگلیوں پر پریکٹس کر لی ہے تو آگے چلتے ہیں ہم اس کو کہ اس کی میننگ کیا ہوگی. اب ہمیں میننگ کو یاد کرنے کے لیے زیادہ وقت نہیں جائے گا جب ہم نے اس کو انگلیوں پر یاد کیا ہے. ہوا, اردو لکھا نہیں ہوں لیکن اردو پڑھ کر ترجمہ کرتا ہوں میں. ہوا وہ, ہم وہ سب, انت آپ, انتم آپ سب, انا میں, نحن ہم سب. انگلش کے اعتبار سے ہوا ہی, ہم دے, انت یو, انتم you all, انا I, نحن we. ٹھیک ہے. چلیے ترجمے کے ساتھ کون پڑھے گا؟ اور نوشین آپا پڑھیے. ٹھیک ہے, ابھی آپ صرف عربی پڑھیں گے لیکن آپ ٹرانسلیٹ فیل کریں گے. اوکے, ٹرانسلیٹ نہیں کریں گے. اچھا, ٹرانسلیٹ کرنا, فیل کرنا ہے, سوچنا ہے. اوکے. ہوا ہم, انتا انتم انا نحن. جی, کیونکہ ہمیں صرف اس کو ایسا یاد نہیں کرنا ہے کہ بس ہم نے پڑھ لیا, بلکہ ہمیں ایکشن کرتے وقت فیل ہونا چاہیے. ہوا فوراً ذہن میں, ہی, ہم, دے ذہن میں آ جائے تو یاد ہو جائے گا. اس کے لیے فاسٹ پڑھنا ضروری نہیں ہے, دھیرے دھیرے پڑھنا چاہیے, لیکن فیلنگ کے ساتھ پڑھیں, ہم ذہن میں دہراتے ہوئے پڑھیں. ٹھیک ہے, ماشاءاللہ.
فیصل صاحب پڑھیے, کوشش کریے. ہوا ہم انت انتم انا نحن. آپ میننگ سوچتے ہوئے پڑھ رہے ہیں؟ ہاں چلیے ماشاء اللہ. اور آگے ہم چلتے ہیں اور ایک ٹیبل پڑھیں گے ہم. دیکھیے اس ٹیبل میں ہمارے پاس جو لکھا ہوا ہے اسے میں پڑھتا ہوں پہلے, آپ میرے ساتھ پڑھیے. ہو ک کم ای نا. ایک بار اور. ہو ہم ک کم ای نا. اور ایک بار. ہو ہم ک کم ای نا. چلیے کون پڑھے گا؟ ہاں پڑھیے شاہنواز بھائی. ہو ہم جی. ک کم ای نا. ہو ہم کا کم ای نا. ساجیہ پڑھیے. ہو ہم کا کم ای نا. ماشاء اللہ, بارک اللہ فیک. اب دیکھیے اس کو ہم عربی زبان میں کہتے ہیں ضمیر متصل, یہ مل کر آتی ہے. ٹھیک ہے, اس کا ٹرانسلیشن کیا ہوگا؟ ہو ہز ہم their ک your کم your ای my نا آر. ٹھیک ہے. اب اردو میں کیا ہوگا؟ ہو اس کا, ہم ان سب کا, ک آپ کا, کم آپ سب کا, ای میرا, نا ہمارا. ٹرانسلیشن کے ساتھ کون پڑھے گا؟ فبیہا خان پڑھیے. جی. ہو ہز, ہم انگلش میں بولیں گے چلے گا نا؟ یہ بالکل بالکل بالکل. جی. ہو ہز ہم دیئر ک یور یا آپ کا, کم یور آپ سب کا, ای مائی نا آر. جی دیکھیے ہم لوگ جو پڑھاتے ہیں انگلش میں اس کا ٹرانسلیشن رکھ رہے ہیں, اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کو اس کی اجازت ہے. ٹھیک ہے نا, ہم نے لکھ دیا ہے, اس کا مطلب آپ کر سکتے ہیں. سینٹنسز کا بھی ترجمہ کرنا ہے اس وقت آپ انگریزی میں کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. چلیے اب ہم لوگ اس کا میجک بتاتے ہیں کہ یہ قرآن مجید میں یہ آپ کو ہر سطر میں ان 6 میں سے کوئی نہ کوئی ملے گا انشاءاللہ, اور پورے صفحہ میں یہ 1-2 بار کہیں نہ کہیں مل جائیں گے آپ کو. یہ مل کر آتے ہیں کسی نہ کسی چیز کے ساتھ. ابھی ہم نے ایک ورڈ لیا ہے رب. اب رب کو اگر ہم اس کے ساتھ جوائن کریں گے تو کیسا بنے گا؟ ربہ ربہم ربک ربکم ربی ربنا. چلیے میرے ساتھ پریکٹس کریں. ربہ ربہم ربک ربکم ربی ربنا. چلیے ایک ساتھ. ربہ, تھوڑا سا اپنے گھر میں بھی ایک ماحول بن جائے گا, ہلکی سی آواز کے ساتھ پڑھیے. ربہ ربہم ربک ربکم ربی ربنا. ایک بار اور لاسٹ. ربہ ربہم ربک ربکم ربی ربنا. چلیے یامن پٹھان پڑھیے. ربہ ربہم ربک ربکم ربی ربنا. ماشاء اللہ, بہت بہتر. جی شوکت بھائی پڑھیے. ربہ ربہم ربک ربکم ربی ربنا. جی شوکت بھائی آپ
ترجمہ کرنے کی کوشش کر سکتے ہیں. میں آپ کو رب کا ترجمہ بتاتا ہوں. آپ کو رب کا ترجمہ رب سے کرنا ہے, کیونکہ ہم سب کو معلوم ہے کہ رب کا مطلب اللہ رب العزت, پالنے والا ہمارا. تو اس کے ذریعے سے آپ کوشش کیجئے اس کی ترجمہ کرنے کی. انشاءاللہ. ربہ, اس کا رب. جی بالکل صحیح. ربہم, رب مینس اللہ ہی ہو انشاءاللہ. ہاں رب, ہاں. ربہ, اس کا رب. ربہم, ان سب کا رب. ربو کا, تمہارا رب. ربکم, تم سب کا رب. ربی, میرا رب. ربنا, ہم سب کا رب. ماشاءاللہ, بہت اچھا. دیکھیے کتنا آسان ہو گیا. اب ہم کو خالی ایک ورڈ کا ترجمہ معلوم ہونا چاہیے. ہم 6 ورڈز کا ترجمہ کر سکتے ہیں. بالکل. سائمہ پڑھیے. دیکھیے ہم سب کو آواز دیں گے, 2-3 سیکنڈ انتظار کریں گے. جو پڑھے گا اس سے پڑھوائیں گے, جو نہیں پڑھے گا نہیں پڑھیں گے. ربہ, ربہم, ربکا, ربکم, ربی, ربنا. چلیے, ان کے علاوہ کوئی تیار ہے؟ جی پڑھیے. ربہ, his رب. ربہم, their رب. ربکا, تمہارا رب نا ہندی میں. ربکم, your رب. ربی, ہمارا رب. ربنا, ربی میرا رب. ربنا ہمارا رب. جی ٹھیک ہے. اب یہ سلائیڈ آ گئی ہے کہ نہیں ٹرانسلیٹ والی؟ جی آ گئی ہے نا. جی ٹھیک ہے. ابھی انشاءاللہ تعالی ہم اپنی اس کلاس کا اختتام کرتے ہیں. 5 منٹ زیادہ ہو گئے ہیں. آخری کچھ اعلانات ہیں, یہ کر کے انشاءاللہ تعالی آج کی اس کلاس کا اختتام ہوگا. دیکھیے ہم اس کورس میں کیا پڑھیں گے, تو انشاءاللہ تعالی ہم اس کورس میں عربی زبان کے بنیادی قواعد پڑھیں گے, جس کے ذریعے سے ہم جملے بنانے کی مشق کریں گے. روزانہ ہم کیا کریں گے, جیسے ہم نے لاسٹ جو 2 دن تھے اس میں ہم نے سینٹنس بنانے کے لیے سکھایا, اور سینٹنس بنا کر ہم نے آپ کو ترجمہ کرنے کے لیے کہا. اس طریقے سے ہماری یہاں پر پریکٹس ہوگی. ٹھیک ہے. آپ لوگوں کو ورڈز دیے جائیں گے, اور ورڈز یاد کرانے کی یہاں پر بھی تھوڑی سی کوشش کی جائے گی. آپ کو تھوڑا سا پریکٹس کرنا ہے, اور روزانہ جو ٹارگیٹ ہوں گے الفاظ کے, ورڈز کے, اس کو ورڈز میننگ یاد کرنے کی کوشش کرنا ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ ہم بیسیکلی جو اپنے اس کورس میں پڑھانے کے لیے جس بک کا استعمال کرتے ہیں وہ مدینہ عربک ریڈر ہے. آپ کو نیٹ پر بھی اویلیبل ہے. اس کا پارٹ 1 اور پارٹ 2 ہم آپ کو اس میں کور کریں گے. بٹ ہم اس کو پوری کی پوری جیسے ایک لیسن پہلے پڑھا رہے ہیں, دوسرے لیسن پڑھا رہے ہیں, اس ترتیب پر نہیں پڑھائیں گے. ہم اپنے انداز میں اس کی تدریس کرتے ہیں. تو کوئی چیز جو آن لائن میں ہمیں پڑھانے کے لیے پہلے مناسب لگتی ہے ہم اس کو پہلے پڑھاتے ہیں, جو بعد میں لگتی ہے ہم بعد میں پڑھاتے ہیں. البتہ یہ 2 کتابیں آپ کو آن لائن بھی دستیاب ہیں. PDF ہم ضرور آپ کو بھیجیں گے انشاءاللہ تعالی. اس کا یہ 3 مہینے کا کورس ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ 12 ہفتوں کا کورس رہے گا. ٹھیک ہے. 1500 روپے انشاءاللہ اس کی فیس ہوگی. آدھا گھنٹہ ہم روزانہ تدریس کریں گے. کلاس ہماری آدھے گھنٹے کی ہوگی. بہت کم ہم لوگ وقت سے زیادہ لیں گے. ہفتے میں 5 دن ہی کلاس ہوگی. ٹھیک ہے. کورس انشاءاللہ باقاعدہ پیر 21 دسمبر سے شروع ہوگا. یعنی ابھی جو ہمارا ڈیمو سیشن تھا یہ آج ہمارا مکمل ہو گیا ہے. اب ہم منڈے سے جو ہے مکمل طور پر شروع کریں گے. ہو سکتا ہے ہمارا ایک سیشن سیٹرڈے کو ہوگا جو ڈیمو کا ہوگا, جس میں ہم اور دوسرے ہمارے شاگردوں کو بھی جمع کرنے کی کوشش کریں گے. آپ لوگ آپ کو اگر اس کورس میں شامل کرنا چاہتے ہیں تو ہماری مکمل ترتیب آپ کو شیخ اویس کے ذریعے سے معلوم ہو سکتی ہے. یہاں پہ سلائیڈ میں نیچے جو نمبر دیا ہوا ہے یہ شیخ اویس صاحب کا نمبر ہے. ان سے رابطہ کریں. اس لیے کہ ہم واٹس ایپ گروپ نہیں بناتے ہیں, بلکہ گوگل کلاس روم کے ذریعے سے ہم اپنے تمام چیزیں بھیجنے کی کوشش کرتے ہیں. وجہ اس کی یہ ہے کہ بہت ساری ہماری جو کلاس ہے اس میں مرد عورت دونوں رہتے ہیں. اس لیے کلاس روم کے ذریعے سے ہم پڑھاتے ہیں تاکہ ہر چیز ہر ایک کو الگ الگ چلی جائے. ہمارے پاس نمبر ہوتے ہیں ہمارے کوآرڈینیٹر کے پاس, لیکن ہم لوگ اس کا گروپ نہیں بناتے. ہاں بہت سارے کبھی کبھار ایسے ہو جاتے ہیں کچھ لوگوں کو نہیں جم رہا ہے تو پھر ان کے لیے واٹس ایپ گروپ بنایا جائے گا, لیکن وہ
औरतों का अलग होगा और मर्दों का अलग होगा, लेकिन कॉमनली हम लोग व्हाट्सएप ग्रुप नहीं बनाते हैं। तो आपको हमारे सिस्टम के एतबार से गूगल क्लासरूम डाउनलोड करना पड़ेगा, ताकि हर चीज़ आपको गूगल क्लासरूम में आएगी, शेड्यूल्स वगैरह वहीं पर मिलेंगे, ठीक है। और आपको पीडीएफ दिया जाएगा बुक का भी इंशाअल्लाह ताला, और हम जैसे जो तैयार करते हैं वो भी आपको पीडीएफ में आएगा। वर्ड्स और वर्ड्स की मीनिंग जो है आपको इंशाअल्लाह ताला इंग्लिश, उर्दू, और जो लोग उर्दू जानते हैं लेकिन उर्दू नहीं पढ़ पाते उनके लिए रोमन उर्दू भी इंशाअल्लाह उसमें होगा, ठीक है। यहाँ पर लेक्चर के दौरान हम हल्की सी अंग्रेजी का इस्तेमाल करते हैं, अलबत्ता हर एक को इजाज़त है कि वो ट्रांसलेशन जो है इंग्लिश में करें, उर्दू में करें, एवरी लैंग्वेज आप कर सकते हैं, उर्दू में करें या इंग्लिश में करें, ठीक है। हम आवाज़ देंगे सबको, रिप्लाई नहीं मिलने पर बहुत 2-3 दिन तक अगर कोई रिप्लाई नहीं देता है तो उनसे पर्सनली बात की जाती है कि वो क्यों नहीं रिप्लाई दे रहे, उनकी क्या वजह है। बाकी कोशिश ये रहेगी, जैसे हमारे पास 20 से 30 लोग होते हैं तो हम हफ्ते में एक बार तो भी हर एक से पढ़ाने की कोशिश करते हैं और हर एक को आवाज़ देते हैं, 5 सेंटेंस 6 सेंटेंस हर एक से पढ़ाते हैं, कोशिश करते हैं कि सबका नंबर आ जाए। जो अच्छे पढ़ने वाले हैं उनको कभी स्टार्ट में ज़्यादा बोझ दे देते हैं, बाद में उनको पीछे रखते हैं, मतलब उनसे कम सवाल करते हैं और दूसरे लोगों को आगे बढ़ाने की कोशिश करते हैं ताकि क्लास हमारी मजबूती के साथ आगे चले। इसके अलावा और कोई चीज़ पूछनी हो तो आप हमारे शेख उवैस साहब से रब्ता करके पूछ सकते हैं। मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोगों में से जो लोग इस क्लास में एडमिशन लेना चाहते हैं शेख उवैस साहब से रब्ता करेंगे।